नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह रूम बामानी बामुहावरा तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 20। वमिन आयातिही, और अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से है, अन ये के खलक़कुम, उसने पैदा किया तुमको, मिन तुराबिन, मट्टी से, सुम्मा फिर, इज़ा अंतुम, तुम नागहां, बशरुन, इंसान हो, तंतशिरून, तुम फैल रहे हो ज़मीन में। आयत नंबर 21। वमिन आयातिही, और अल्लाह की निशानियों में से है, अन ये के खलक़ा, उसने पैदा किया, बनाई, लकुम, तुम्हारे लिए, मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे नफ्सों, तुम्हारी जानों, तुम्हारी जिनस से, अज़वाजन, बीवियाँ, लितस्कुनु, ताकि तुम सुकून हासिल करो, इलैहा, उनकी तरफ माइल होकर, वजअला, और उसने पैदा कर दी, बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, मवद्दतम व रहमा, मुअद्दत, मोहब्बत और मेहरबानी। इन्ना, बिलाशुबा, फ़ी ज़ालिका, इसमें, लआयतन लिकौमी यतफ़क्करून, अलबत्ता अज़ीम निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए जो यतफ़क्करून, गौर व फ़िक्र करते हैं। आयत नंबर 22। वमिन आयातिही, और उसकी निशानियों में से है, खल्क़ुस समावाते, पैदा करना आसमानों का, वल अर्ज़े, और ज़मीन का, वख्तिलाफ़ो, और मुख्तलिफ होना, इख्तिलाफ़ करना, अलसिनतिकुम, तुम्हारी ज़ुबानों का, व अलवानिकुम, और तुम्हारे रंगों का। इन्ना, बिलाशुबा, फ़ी ज़ालिका, इसमें, लआयतन लिल आलमीन, अलबत्ता अज़ीम निशानियाँ हैं इल्म वालों के लिए। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 20। वमिन आयातिही अन खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून, और ये अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तुम्हें मट्टी से पैदा किया, फिर अब तुम बशर हो, हर तरफ फैल रहे हो। इज़ा फजाया है, मकसूद इससे इन अतवार की तरफ इशारा है जिनसे गुज़र कर बच्चा पूरा इंसान बनता है, जिसकी तफसील कुरान मजीद में दूसरे मुकामात पर बयान हुई है। तंतशिरून से मुराद इंसान का कसबे मुआश है, कारोबार का, और दूसरे हाजात और ज़रूरियात बशरिया के लिए चलना फिरना है। आयत नंबर 21। वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा वजअला बैनकुम मवद्दतम व रहमा, और ये भी अल्लाह की निशानियों में से है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिनस से बीवियाँ पैदा की, तुम्हारी ही जिनस से बीवियाँ पैदा की, यानी तुम्हारी ही जिनस से औरतें पैदा की ताकि वो तुम्हारी बीवियाँ बने और तुम जोड़ा जोड़ा हो जो। अज़वाजन अरबी में जोड़े को कहते हैं। इस एतबार से मर्द औरत के लिए और औरत मर्द के लिए ज़ौज है। औरतों के जिनस बशर होने का मतलब है कि दुनिया की पहली औरत हज़रत हव्वा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बाएँ पसली से पैदा किया गया, फिर इन दोनों से नस्ल इंसानी का सिलसिला चला। लितस्कुनु इलैहा वजअला बैनकुम मवद्दतम व रहमा, ताकि तुम उनसे सुकून हासिल करो। मतलब ये है कि अगर मर्द और औरत की जिनस एक दूसरे से मुख्तलिफ होती, मिसाल के तौर पर औरतें जिन्नात या हैवानात में से होती, तो इनसे वो सुकून कभी हासिल ना होता जो इस वक्त दोनों के एक ही जिनस होने की वजह से हासिल होता है, बल्कि एक दूसरे से नफ़रत और वहशत होती। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कमाल रहमत है कि उसने इंसानों की बीवियाँ इंसान ही बनाई, बशरी बनाई। इन नफ़ीज़ा, और वजअला बैनकुम मवद्दतम व रहमा, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत, मुअद्दत और रहमत पैदा कर दी। मवद्दतन ये है कि मर्द बीवी से बेपनाह प्यार करता है, और
بیوی جو ہے ایسے ہی بیوی شوہر سے پیار کرتی ہے، جس طرح کہ عام مشاہدہ ہے ایسی محبت جو میاں بیوی کے درمیان ہوتی ہے دنیا میں کسی بھی دو بندوں کے درمیان، دو شخصوں کے درمیان، دو افراد کے درمیان نہیں ہوتی۔ اور رحمت یہ ہے کہ مرد بیوی کو ہر طرح کی سہولت اور آسائشیں باہم پہنچاتا ہے جس کا وہ مکلف ہے، جس کا مکلف اس کو اللہ رب العزت نے بنایا ہے، اور ایسے ہی عورت بھی اپنی قدرت اور اختیار کے دائرے میں ایسا ہی کرتی ہے۔ تاہم انسان کو یہ سکون اور باہمی پیار انہی جوڑوں سے حاصل ہوتا ہے جو قانون شریعت کے مطابق آپس میں نکاح سے قائم ہوتے ہیں، اور اسلام انہی کو جوڑا قرار دیتا ہے۔ غیر قانونی جوڑوں کو وہ جوڑا ہی تسلیم نہیں کرتا بلکہ ان کو زانی اور بدکار قرار دیتا ہے، اور اس کی بھی سزا بڑی سخت ہے، اور ان کے لیے سخت سزا تجویز کرتا ہے۔ آج کل مغربی تہذیب کے علمبردار شیاطین ان مذموم کوششوں میں مصروف ہیں، ان سازشوں میں اسلام کے خلاف مصروف ہیں کہ مغربی معاشروں کی طرح اسلامی ملکوں میں بھی نکاح کو غیر ضروری قرار دیتے ہوئے بدکار مرد کو جوڑا کپل تسلیم کروایا جائے، اور ان کے لیے سزا کی بجائے وہ حقوق منوائے جائیں جو ایک قانونی جوڑے کو حاصل ہوتے ہیں۔ قاتلہم اللہ انا یؤفکون، اللہ ان کو غارت کرے کہاں سے کہاں پھیرے جاتے ہیں۔ ان فی ذالک لآیۃ لقوم یتفکرون، بلا شبہ اس میں ان لوگوں کے لیے عظیم نشانیاں ہیں، یتفکرون جو غور و فکر کرتے ہیں۔ آیت نمبر 22، وَمِنْ آیَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کی تخلیق ہے، اس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے۔ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ، اور تمہاری زبانوں اور رنگوں کا اختلاف بھی ہے، یہ اللہ کی قدرتوں کا، نشانیوں کا مظہر ہے۔ دنیا میں اتنی زبانوں کا پیدا کر دینا بھی اللہ کی قدرت کا ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ عربی، انگریزی، ترکی، فرانسیسی، جرمنی، اردو، پنجابی، ہندی، پشتو، فارسی، سندھی، بلوچی وغیرہ وغیرہ، پتہ نہیں کتنی زبانیں ہیں، بے شمار بین الاقوامی اور علاقائی زبانیں ہیں، پھر ہر زبان کے مختلف اسلوب ہیں۔ ایک انسان ہزاروں اور لاکھوں کے مجمع میں اپنی زبان اور اپنے لہجے سے پہچانا جاتا ہے کہ یہ کون سے علاقے سے اس کا تعلق ہے، یہ شخص فلاں ملک اور فلاں علاقے کا ہے۔ صرف زبان ہی اس کا تعارف کرا دیتی ہے کہ یہ سرائیکی ہے، یہ پنجابی ہے، یہ سندھی ہے، یہ بلوچی ہے، یہ اپنے پٹھان ہے۔ اسی طرح ایک ہی ماں باپ آدم اور حوا سے ہونے کے باوجود رنگ ایک دوسرے کے مختلف ہیں، کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، بلکہ ایک ہی ماں باپ کی اگر اولاد ہے تو ان کی شکلیں، صورتیں بھی الگ الگ ہیں اور ان کے رنگ بھی مختلف ہیں، کوئی گورا ہے، کوئی نیلگو ہے، کوئی گندمی رنگ کا ہے، کوئی کالا ہے، کوئی سفید رنگ میں ہے۔ اتنے درجات رکھ دیے ہیں کہ بیشتر انسانی آبادی دو رنگوں میں تقسیم ہونے کے باوجود ان کی 20 قسمیں ہیں اور ایک دوسرے سے یکسر الگ اور ممتاز ہیں۔ پھر ان کے چہروں کے خد و خال، جسمانی ساخت اور قد و قامت میں ایسا فرق رکھ دیا ہے میرے اللہ نے کہ ایک ایک ملک کا انسان الگ سے پہچان لیا جاتا ہے، یعنی باوجود اس بات کے کہ ایک انسان دوسرے انسان سے نہیں ملتا، حتیٰ کہ ایک بھائی دوسرے سے مختلف ہے، لیکن اللہ کی قدرت کا کمال ہے کہ پھر بھی کسی ایک ہی ملک کے باشندے دوسرے ملک کے باشندوں سے ممتاز ہوتے ہیں۔ ان فی ذالک لآیۃ للعالمین، بلا شبہ اس میں علم والوں کے لیے عظیم نشانیاں ہیں۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔